औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका अपना चैनल अमलियात फॉर ऑल और हम कहते हैं आपको खुश आमदीद। दोस्तों, आज एक छोटा सा अमल लेकर आया हूँ, या बदीउल अजायब। ये मोहब्बत का 3 रोज़ा बहुत मुजर्रब अमल है। मोहब्बत के लिए इंतहाई ताकतवर वजीफ़ा है। इसमें 3 दिन आपने करना है, लेकिन तीनों दिन मुख्तलिफ अंदाज में इसको किया जाएगा। मुकम्मल वजीफ़ा है। एक दिन आप कुछ और पढ़ेंगे, दूसरे दिन कुछ और पढ़ेंगे और तीसरे दिन कुछ और पढ़ेंगे। वो मुकम्मल डिटेल में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आप इस वजीफ़े को बताए हुए तरीके के मुताबिक कर लेते हैं तो यकीनन इंशाअल्लाह ताला फिल अजीज़ आपका मोहब्बत का जो भी मसला है, जो भी प्रॉब्लम है, वो आप इसको पूरा कर पाएंगे। दोस्तों, सबसे पहले ये बताना चाहता हूँ कि आपने इस अमल को इतवार के दिन शुरू करना है। इतवार का दिन ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद जो रात आने वाली है उस रात में आप करेंगे और फिर दूसरे दिन करेंगे और फिर इसी तरह तीसरे दिन करेंगे। इतवार, पीर और मंगल, ये 3 दिन अमल किया जाएगा। इसका मुकम्मल तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ, मेरे साथ रहिएगा। उससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को भी प्रेस करें और वीडियो को यूट्यूब पर ही मुकम्मल देखें। तो चलते हैं, मैं आपको अमल बताता हूँ। दोस्तों, इतवार के दिन आप इस अमल को शुरू करेंगे। बाद नमाज इशा आपने इस अमल को शुरू करना है और जहाँ आपने अमल करना है वहाँ मुकम्मल तन्हाई हो एक तो, और दूसरी ये कि आप लाइट बंद कर देंगे। किसी किस्म की लाइट, इलेक्ट्रिक लाइट आपके रूम में नहीं रोशन होगी। अगर आप चाहते हैं कि रोशनी हो तो आप मोमबत्ती या कुछ चिराग, दिया वगैरह जला सकते हैं, लेकिन बाकी इलेक्ट्रिक की कोई लाइट आपने ऑन नहीं करनी, उसको ऑफ कर देना है। उसके बाद सबसे पहले आपने पढ़ना है 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी। दुरूद इब्राहिमी ही पढ़ा करें दोस्तों, ये बहुत अफजल दुरूद पाक है। ये पढ़ लेंगे। उसके बाद आपने पढ़ना है 19 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आपने मुकम्मल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 19 मरतबा पढ़ लेनी है। उसके बाद 1000 मरतबा आपने पढ़ना है या बदीउल अजायब बिल खैर या बदियो। ये आपने पढ़ लेना है 1000 मरतबा, या बदीउल अजायब बिल खैर या बदी, या बदीउल अजायब बिल खैर या बदियो। और उसके बाद फिर आपने 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ लेना है। ये आपका एक दिन का काम मुकम्मल हो गया। जो आप इतवार के दिन करेंगे ये काम आपका मुकम्मल हो गया। उसके बाद पीर के दिन आपने किसी दरिया या कोई तालाब हो या कोई हौज हो या कोई पानी का चश्मा ऐसा हो जहाँ से पानी जारी हो, वहाँ आपने चले जाना है और उस पानी के अंदर अपने पाँव डुबो कर बैठना है। उसके बाद वजीफा आपने करना है। याद रहे, दरिया हो, कोई नहर हो आपके करीब से, कोई जलती हो नहर हो, तालाब हो, हौज हो या कोई चश्मा हो, उसमें पानी, उसमें अपने पाँव आप डुबो कर बैठेंगे और उसके बाद आपने इसको पढ़ना है। सबसे पहले 19 मरतबा दुरूद पाक, और ये दुरूद इब्राहिमी ही होगा। पहले हमने 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ा है पहले दिन, दूसरे दिन आप 19 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेंगे और उसके साथ फिर 19 मरतबा बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे जैसे आपने पिछले दिन पढ़ा है। 19 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेंगे और उसके बाद 500 मरतबा ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुंतो
من الظالمین، یہ آپ پڑھیں گے آیت کریمہ، یہ 500 مرتبہ پڑھی جائے گی۔ 500 مرتبہ آیت کریمہ پڑھنے کے بعد پھر 19 مرتبہ درود پاک پڑھا جائے گا۔ یہ درود ابراہیمی ہی آپ پڑھیں گے، اور یہ آپ کا اس طرح سے 2 دن کا کام مکمل ہو جاتا ہے۔ اب رہا تیسرے دن کا کام، کہ میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں، پیپر آپ اچھی طرح سے دیکھ لیں۔ میں آپ کو بتاتا بھی جا رہا ہوں اور لکھتا بھی جا رہا ہوں، پھر بھی آپ پیپر کو اچھی طرح سے دیکھ لیں۔ اب آپ کا آخری دن کا کام بچتا ہے جو آپ نے پڑھنا ہے۔ اب دوستو اس عمل کے لیے، اس تیسرے دن کے عمل کے لیے آپ نے ایسی جگہ کا انتخاب کرنا ہے جہاں آپ اکیلے ہوں، اور ہو سکتا ہے آپ اپنے گھر کی چھت پر بھی بیٹھ جائیں۔ آپ کے سر کے اور آسمان کے درمیان کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے، یعنی آپ ننگے سر ہوں گے، سر پر کوئی کپڑا بھی نہیں رکھیں گے، اور اوپر جو ہے آسمان آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ کسی درخت کے نیچے آپ نے نہیں بیٹھنا، کسی شیڈ کے نیچے آپ نے نہیں بیٹھنا، کھلے آسمان کے نیچے آپ نے بیٹھنا ہے۔ کوئی چیز آپ کے سر کے اور آسمان کے درمیان حائل نہ ہو۔ اور سب سے پہلے آپ نے 41 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ 41 مرتبہ درود پاک پڑھ لینے کے بعد پھر آپ 19 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، 19 مرتبہ بیان ہی جیسے پہلے آپ نے پڑھا ہے۔ اس کے بعد ایک لفظ ہے جو آپ نے پڑھنا ہے، وہ ہے یا غیاسی۔ یا یہ غین ہے، یہ الف یا، اور یہ سے یہ یا غیاسی، یا غیاسی، یا غیاسی، اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کی تعداد میں آپ کو بتا دیتا ہوں، 378 مرتبہ آپ نے یہ سارے عمل کے درمیان دوستوں یہ 3 دن کا عمل ہے۔ آپ اپنے مطلوب کا، اپنے محبوب کا تصور قائم رکھیں گے، اور اس کے بعد آپ یہ پڑھیں گے۔ تصور میں قائم رکھنے میں کچھ دشواری ہو تو آپ تصویر بھی اس کی اپنے سامنے رکھ سکتے ہو، تاکہ آپ کا جو تصور ہے وہ بھٹکنے نہ پائے اور مرکوز رہے ایک ہی جگہ پہ۔ یا غیاسی آپ 378 مرتبہ پڑھیں گے، اور اس کے بعد پھر آپ نے 41 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ اپنے لیے دعا کریں گے، اپنی محبت کے حصول کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے، اور آپ کا عمل مکمل ہو جائے گا۔ دوستو یہ ایسا عمل نہیں ہے کہ اس کا اثر 1 دن یا 2 دن کے لیے ہوگا۔ یہ جس محبوب کے لیے، جس مطلوب کے لیے آپ پڑھو گے، اس کے اوپر اس کا اثر ساری زندگی رہنے والا ہے۔ آپ پورے یقین کے ساتھ اس عمل کو کریں۔ رمضان کریم کا مہینہ ہے، اس میں بھی آپ اس کو کر سکتے ہو، کوئی مشکل نہیں ہے، یہ نوری عمل ہے، ہر کوئی اس کو کر سکتا ہے، کسی کو بھی منع نہیں کیا جاتا اس عمل کے لیے، سب کر سکتے ہیں۔ لیکن دوستو مقصد کو جائز رکھنا بے حد ضروری ہے۔ اگر آپ کسی ناجائز مقصد کے لیے کریں گے، اس کے گناہ و ثواب کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ ہم نے آپ کو ایک بہت بہترین اور مجرب وظیفہ بتایا ہے، آپ اس کو اسی طرح کریں جس طرح سے بتایا گیا ہے، تو انشاءاللہ آپ کو اس کا فائدہ ضرور ہوگا۔ بیوی شوہر کے لیے کر سکتی ہے، شوہر بیوی کے لیے کر سکتا ہے، جہاں کہیں آپ شادی کرنا چاہتے ہو، جائز مقصد ہو، اس کے لیے بھی آپ اس کو کر سکتے ہو۔ تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا عمل، ہماری آج کی ویڈیو۔ اجازت چاہتا ہوں، بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر۔